बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, DGISPR का बयान पाकिस्तान को खतरा, क्योंकि भारत दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी कार्रवाई कर सकता है। इस वक्त भारत की पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई एक मजबूरी बन चुकी है, क्योंकि मकबूजा वादी से भी तवज्जो हटानी है और चीन से भी, क्योंकि चीन ने भारत के अंदर घुसकर कार्रवाई की है और जिस पर भारत बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदा है। दूसरी तरफ हम आपको बताते चलें कि इमरान खान का हसीना वाजिद को फ़ोन, यानी कि पाकिस्तान आने की दावत देना चाइना का मोदी को जवाब था। पाकिस्तान और बांग्लादेश को करीब करके चाइना का भारत का घेराव तंग कर रहा है, यानी कि अब भारत को परेशान करने के लिए और भारत पर पाबंदी लगाने के लिए चाइना पाकिस्तान और बांग्लादेश को करीब कर रहा है। और इमरान खान ने जो हसीना वाजिद को फ़ोन किया है वो असल में चाइना के ही कहने पर किया है। सूरत-ए-हाल बहुत ही मज़ेदार बन चुकी है, क्योंकि अमेरिका और भारत पाकिस्तान को अकेला करने की कोशिश कर रहा था और यहाँ पर भारत खुद अकेला रह गया है। अगर इस वक्त अमेरिका भी साइडलाइन पर हो जाता है तो भारत का कोई भी सहारा नहीं बचता। मज़ीद वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। प्यारे दोस्तों, DGISPR जनरल बाबर इफ्तिखार का एक बयान सामने आया और इस बयान को संजीदगी से पूरी दुनिया ले रही है, जिसमें भारत को किसी कार्रवाई का भरपूर जवाब देने का कहा गया है। ख्याल रहे कि ये बयान पाक भारत ताल्लुकात में एक तनाव का आगाज है। वाज़ह है कि जनरल बाबर इफ्तिखार ने एक मकामी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ एक फ्लैश फ्लैग ऑपरेशन की साजिश कर रहा है और ये कि अगर भारत ने कोई मुहिम जोई की तो पाकिस्तान भरपूर ताकत के साथ जवाब देगा और उसके नतीजे किसी के कंट्रोल में भी नहीं होंगे। दिफाई मुबसरीन का कहना है कि यह बयान मामले की संगीनी और पाक भारत ताल्लुकात में तनाव का आगाज है। वाज़ह है कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात गुज़िश्ता अगस्त से कशीदा हैं। मारूफ दफाई तजिया निगार जनरल गुलाम मुस्तफ़ा का कहना है कि भारत की तरफ से अटली की मूवमेंट गैर मामूली है। उन्होंने DW को बताया, कश्मीर में एक तरफ भारत एक नई क़यादत पैदा करने की कोशिश कर रहा है और दूसरी तरफ चीन के साथ कशीदगी की वजह से भी मोदी हुकूमत बौखलाहट का शिकार है। ऐसे में पाकिस्तान को लगता है कि नई दिल्ली और इंतहा पसंद मोदी हुकूमत कोई भी मुहिम जोई कर सकती है। उनकी तरफ से अटली की मूवमेंट ये ज़ाहिर करती है कि उनके अदारे ठीक नहीं हैं। उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तान ने अपने तौर पर कुछ रेड लाइन्स का भी तायीन किया है। अगर वो सर्जिकल स्ट्राइक करते हैं या आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में दाखिल होने की कोशिश करते हैं तो ये रेड लाइन्स को क्रॉस करने के मुतरादिफ होगा और ऐसा लगता है कि भारत इन रेड लाइन्स को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है। अगर आप उनके मीडिया को देखें और उनके लिखारियों को पढ़ें तो आपको इस बात के इशारे मिलेंगे। पाकिस्तान के कई हलकों में ये तासर है कि इस्लामाबाद के लिए कांग्रेस की हुकूमत फिर भी कुछ बेहतर है, जिसमें कई अनासर खित्ते में अमन के ख्वाह हैं, लेकिन BJP और उसके नजरियाती तंजीम RSS खित्ते में अमन नहीं चाहते और उनका रवैया पाकिस्तान की तरफ इंतहाई गैर जिम्मेदाराना है। कराची यूनिवर्सिटी के शोबा बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के साबिक सरबराह डायरेक्टर NA वजारत का कहना है कि मोदी का भारत खित्ते के तमाम ममालिक से लड़ने के लिए बहाने ढूंढ रहा है। उन्होंने DW को बताया, ये सिर्फ पाकिस्तान का ही मसला नहीं है, भारत के नेपाल और चीन से भी ताल्लुकात कशीदा चल रहे हैं। भारत के अंदर भी बहुत से मसाइल हैं और ऐसे हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी मुहिम जोई कर सकते हैं, जिसके बहुत ख़तरनाक नताइज बरामद हो सकते हैं। पाकिस्तान और भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में रहने वाले कश्मीरियों का ख्याल है कि कशीदगी किसी एक मुल्क की तरफ से नहीं है, बल्कि दोनों ममालिक इस तनाव के जिम्मेदार हैं। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में काम करने वाली जम्मू कश्मीर पीपल नेशनल पार्टी के चेयरमैन जुल्फ़िकार राजा एडवोकेट का कहना है कि दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी से भी कश्मीरियों को नुकसान होता है और जंग की सूरत में तो वो तबाह और बर्बाद हो जाएंगे।
انہوں نے DW کو بتایا، پہلے ہی انہوں نے اعتراف کیا کہ کشمیر گولہ باری کا شکار ہے، ہمارے لوگ روزانہ شہید ہو رہے ہیں یا زخمی ہو رہے ہیں، ہمارے گھر تباہ ہو رہے ہیں، اور جنگ کی صورت میں تو ہمارے لیے مکمل تباہی سامنے ہوگی۔ دونوں ممالک میں کورونا کی وجہ سے معاشی مشکلات بڑھ رہی ہیں اور اس سے اندرونی جنگ میں اور زیادہ اضافہ ہوگا، جس سے توجہ ہٹانے کے لیے دونوں ممالک خطے کو جنگ کی آگ میں جھونک سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک کی امن پسند قومیں اور کشمیر میدان عمل میں آئیں گے، کیونکہ جنگ کی صورت میں صرف کشمیری ہی تباہ نہیں ہوں گے بلکہ پورا خطہ تباہی کا شکار ہوگا۔ اس لیے پاکستان اور بھارت کی امن پسند قوتوں کو اس اجتماعی پاگل پن کو ختم کرنا پڑے گا جو ہمیں جنگ کی طرف دھکیل رہا ہے۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے ضلع کپوڑا سے تعلق رکھنے والے تجزیہ نگار ظہر مجید کا کہنا ہے کہ ان کے علاقے میں اس وقت لوگ بہت زیادہ جذباتی ہو گئے ہیں، جہاں بہت سارے لوگ چاہتے ہیں کہ جنگ ہو اور وہ چین کے مداخلت کو بھی اہم سمجھتے ہیں، کیونکہ ان کے خیال میں اس سے مسئلہ شاید حل ہو جائے۔ لیکن کشمیر میں ایک بڑی تعداد امن پسند عناصر کی بھی ہے جو سمجھتے ہیں کہ جنگ نہ صرف کشمیر بلکہ پورے جنوبی ایشیا کے لیے خطرہ ہوگی۔ اور دوسری بات کہ دونوں ممالک کے پاس اسلحہ اور بارود کافی زیادہ تعداد میں ہیں، یعنی کہ اگر پاکستان اور انڈیا کے معاملات خراب ہوتے ہیں تو یہ جنگ صرف کچھ منٹوں کی ہوگی، اور اس لیے کچھ تنظیمیں یہی چاہتی ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان معاملات بہتر ہو جائیں۔ پاکستان نے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے بہت سی کوششیں کی ہیں، لیکن مودی ہمیشہ سے سائیڈ لائن پر رہا ہے۔ مودی نے یہی سمجھا کہ پاکستان خاموش ہے تو پاکستان کمزور ہے، لیکن پاکستان اس وقت خاموش ضرور ہے لیکن کمزور نہیں۔ یاد رہے کہ آصف غفور صاحب نے کیا کہا تھا کہ ایک دن مودی سرکار ایک ایسا طوفان اٹھے گا جسے آپ کبھی بھی نہیں روک پائیں گے، اور آج صورتحال آپ کے سامنے ہے، یعنی کہ کشمیر کے اندر کشمیری مجاہدین مودی کے خلاف کھڑے ہو چکے ہیں، اور اب بھارت خطے میں بھی اکیلا رہ گیا ہے، کیونکہ پاکستان نے جو بلاک بنایا ہے اس میں تمام تر ممالک شامل ہو رہے ہیں، یعنی کہ تمام تر ممالک اب پاکستان کے ساتھ سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں۔ کیونکہ ان کو پاکستان سے فائدہ ہے، جس میں چین کا ایک اہم رول ہے۔ پاکستان کے سی پیک کو روکنے کے لیے انڈیا اور امریکہ نے بہت کوششیں کی، لیکن وہ تمام تر ان کی کوششیں اس وقت ناکام ہو چکی ہیں۔ پیارے دوستو، اب صورتحال کچھ اس طرح سے بن چکی ہے کہ انڈیا کسی بھی وقت پاکستان کے خلاف بھی کارروائی کر سکتا ہے، کیونکہ انڈیا نے پہلے ہی بارڈر اور LOC پر تمام تر اسلحہ اور بارود پہنچا دیا ہے، جبکہ انڈیا چین کے خلاف کارروائی کرنے کی بھی خواہش رکھتا ہے، لیکن انڈیا کی طرف سے ابھی تک چین کے خلاف کوئی بھی کارروائی نہیں کی گئی ہے۔ چین نے ایک ہی بیان بار بار دیا ہے کہ جو علاقے ہم نے بھارت سے چھین لیے ہیں وہ علاقے ہم کبھی بھی بھارت کو واپس نہیں دیں گے۔ اگر بھارت ان علاقوں کو چھیننے کی کوشش کرے گا، یعنی کہ چینی ٹیکنالوجی سے لڑنے کی خواہش کرے گا، تو ہم بھارت کو اس خطے سے ختم کر دیں گے۔ روس بھی سائیڈ لائن پر ہو چکا ہے، کیونکہ روس نے اسلحہ اور بارود بھارت کو دینے سے انکار کر دیا ہے، اور چین نے روس کو ایران کی طرح اپنے ساتھ ملا لیا ہے۔ امریکہ نے بھارت کے آگے دو طرح کی شرائط رکھی کہ اگر آپ روس کو چھوڑ دیتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ مل کر چین کے خلاف جنگ کے لیے تیار ہیں۔ اب امریکہ کے بحری بیڑے بھارت میں پہنچ چکے ہیں جو بھارتی سمندروں میں گشت کر رہے ہیں اور موقع کی تلاش میں ہے کہ ہم چین پر حملہ کریں، لیکن اگر کل تک امریکہ بھی سائیڈ لائن پر ہو جاتا ہے تو بھارت بالکل خطے میں اکیلا رہ جائے گا۔ بھارت پاکستان کو اکیلا کرنے کی کوشش کر رہا تھا اور جہاں پر بھارت خود اکیلا رہ گیا ہے۔ پیارے دوست، ہماری ویڈیو کو ہر جگہ پر شیئر کیجیے گا تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے اصل معاملات کیا ہیں، اور اگر آج کی ویڈیو آپ احباب کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔